डॉक्टर साहब, पहले तो थोड़ा सा मैं चाहूँगी आप लॉन्ग मार्च पे ज़रूर कमेंट करें और फिर जो दीगर मामलात चल रहे हैं उसके ऊपर भी साइड बाय साइड राय जानेंगे। लेकिन जो लॉन्ग मार्च का स्टार्ट था, जिस तरह से लाहौर में क्राउड निकला है, जो मुख्तलिफ हमारे रिपोर्टर्स ने रिपोर्ट किया है, जो मैं सोशल मीडिया पे भी देख रही हूँ, जो इंडिपेंडेंट लोग हैं उनकी राय भी, तो वो सबका ये मानना है कि बड़ा ज़बरदस्त एक शो था कम अज़ कम स्टार्ट के लिए, और इमरान खान साहब ने बड़ी एग्रेसिव वहाँ पर तकरीर से स्टार्ट किया है। तो आपका क्या इनिशियल इसके ऊपर कमेंट है? देखिए जी, सबसे पहले तो आज अरशद शरीफ साहब का स्वयं था, अल्लाह ताला शहीद के दर्जात बुलंद फरमाए। और इस्लामाबाद अब तक और पूरा मुल्क जो है वो अब तक एक सोग में है, एक सोग की कैफियत में है। और उसमें बहुत ज़्यादा लोग बात, उनका दिल भी नहीं है इस वक्त कि वो सियासत पे बहुत ज़्यादा बात करें। एक बहुत दुख और सोग है, पहली बात तो ये। दूसरी बात जो है वो ये है कि इमरान खान साहब कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई दो, DGISPR और DGISI की, उसके बाद यहाँ इस्लामाबाद में जो इक़्तिदार के ईवान हैं, जो मजबूत ईवान हैं, उनमें तवक्को ये थी कि लोग नहीं निकलेंगे और शायद 15 लोग भी ना हो, 20 लोग भी ना हो, मतलब बहुत से कायदीन अलग हो जाएंगे। और ये एक बड़ी यहाँ पे एक कैलकुलेशन थी। लेकिन आज इमरान खान साहब के साथ अब ये जो है ना, ये इररेलेवेंट हो गया है कि उनके साथ 500 लोग हैं या 5000 लोग हैं या 5 लाख लोग हैं, ये इररेलेवेंट हो गया। बात ये है कि लोग सड़क पे निकलाए, और बावजूद इस बात के कि थ्रेट अलर्ट्स जारी हुए, बावजूद इस बात के कि फैसल वावड़ा साहब ने कहा कि धमाके होंगे, मुझे खून नज़र आता है, बावजूद इसके कि कल की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, देखें हमारे यहाँ ये भी बात चली, और ये इस वक्त बड़ा एक गैर मामूली हालात हैं इस वक्त सियासत की तारीख में, पाकिस्तान की सियासत की तारीख में, क्योंकि लोगों को ये इल्म है इस बात का, जिनको हम हमेशा कहते थे, और हैं फसली बटेरे हैं, बहुत से इधर से उधर चले गए, इधर से उधर चले गए मुख्तलिफ पार्टियों में। और यहाँ कैलकुलेशन यही थी कि शायद बहुत से लोग जो हैं वो इमरान खान साहब का साथ छोड़ जाएंगे आज कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और ये बड़ी, यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि इस्लामाबाद में बड़ी कैलकुलेटेड यहाँ पर ये डिस्कशंस थे कि इमरान खान साहब के साथ उनके लोग आज नहीं होंगे और या अवाम डर जाएंगे। तो अब इमरान खान साहब आज निकले और उनके साथ मैंने आपसे कहा कि लोग भी निकले, और बावजूद इस बात के कि थ्रेट्स भी हैं, बावजूद इस बात के कि ज़ाहिर है, देखें पावर कॉरिडोर्स में लोग सियासत में आना चाहते हैं, अगला इलेक्शन जीतना चाहते हैं, वो चाहते हैं असेंबलियों में पहुँचें, वो चाहते हैं कि वो उनको वजारतें मिलें, वो इन्वेस्टमेंट करते हैं, और वो ज़ाहिर है फिर इस्टेब्लिशमेंट की तरफ देखते हैं कि क्या मूड चल रहा है, क्या हवा चल रही है। हवाओं के मुखालिफ जाना जो है वो एक बड़ी एक ऐसा मामला है जो मैं कम से कम यहाँ नहीं देखा पहले। और उसमें जो है वो इमरान खान साहब का निकलना, और जाहिर है कि उनका जो प्लान है उसके मुताबिक तो यही है ना कि दिन में वो ट्रैवल किया करेंगे, रात में वो रेस्ट किया करेंगे, उनका जो काफिला है वो ठहराव करेगा और कल लाहौर से निकलेगा। तो इस्लामाबाद के अंदर मेरी कुछ लोगों से बात हुई तो वो इसको समझ नहीं पा रहे अभी तक, यानी आप यूँ समझ लें कि कन्फ्यूजन सा है, एक पैनिक सा है कि अब क्या करें। और एक अभी राना सनाउल्लाह साहब का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, वो उसमें एक सवाल बड़ा अजीब सा हुआ उनसे, और उनसे सवाल ये हुआ कि जी इमरान खान साहब तो एक अदारे के सरबराह को जो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस जिन्होंने की, DGI का नाम लिया, जो सहाफ़ी थे, उनके बारे में बात कर रहे हैं, तो आप उनको किस तरह से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेंगे या क्या, मतलब ये एक इंतहाई अजीब सा सवाल था। इसका फिर राना सनाउल्लाह साहब ने जवाब दिया, मतलब ये ऐसा मैंने सुना नहीं है कभी, ये कुछ अजीब सी बात, मतलब मैं इस पर कोई तबसरा नहीं कर सकता। तो राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि नहीं जी बिल्कुल, वो यकीनन वो भी देख रहे होंगे हालात को और हम भी देख रहे हैं, तो ये ऐसा होना नहीं चाहिए, और ये मामलात मुज़ाकरात और बातचीत कर तरफ ही जाने चाहिए, इसको इंतशार को, इन मामलात को रोकना चाहिए। लेकिन डॉक्टर साहब ये आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है कि मुज़ाकरात से होना चाहिए, लेकिन सवाल ये कि जिस तरह से कल प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है और जिस तरह से आज इमरान खान साहब ने उसका फिर थोड़ा सा जवाब भी दिया है जब अपनी तकरीर में, तो आपको लगता है कि यहाँ से अभी भी बातचीत हो सकती है, ये पॉइंट ऑफ नो रिटर्न नहीं है? क्योंकि इससे पहले हमने ना तो कभी ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी है कि किसी पॉलिटिकल लीडर के ऊपर इस तरह से आके चार्जशीट हो,
اور نہ ہی کبھی ہم نے اس طرح کے عمران خان صاحب کے جو تقریر تھی ان کا لب و لہجہ جو تھا ان کے بارے میں ایسا ہم نے دیکھا. تو یہ پوائنٹ آف نو ریٹرن نہیں ہے یا ابھی بھی آپ کو بات چیت کی امید ہے؟ سمینہ دیکھیں، بات یہ ہے کہ بہت سے معاملات سامنے ہوتے ہیں اور بہت سے معاملات جو ہیں وہ پس پردہ ہوتے ہیں ہمیشہ. میرا اگر یہاں پہ عمران یعقوب صاحب سے کوئی معاملہ یا بھٹی صاحب کے ساتھ کوئی معاملہ، تو ہم ہو سکتا ہے کہ اسکرین پہ کچھ اور بات کر رہے ہوں، لیکن اس کے بعد بریک آئے گی تو ہم ایک دوسرے سے بات کریں گے کہ یار یہ معاملات کو اس طرح سے طے کر لیتے ہیں. مسئلہ یہ کہ وہ اگر بریک میں جو بات ہماری ہوئی ہے میری اور بھٹی صاحب کی یا میری اور عمران یعقوب صاحب کی یا طاہر صاحب کی، اس کو اگر میں یہاں پہ پبلک کر دوں تو اس کے بعد پھر نہ بھٹی صاحب مجھ سے بات کریں گے نہ عمران یعقوب صاحب مجھ سے بات کریں گے کہ یار. تو یہ معاملہ جو ہے میرا خیال ہے کہ اس کو، یہ ڈائلاگ جو چل رہا تھا، میری یہ گزارش ہوگی کہ اس کو جاری رکھا جائے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جاری رکھا جائے، اور اس کو جاری رکھا جائے جو ہے وہ تحریک انصاف کی طرف سے اور حکومت کی طرف سے، سیاستدانوں کی طرف سے. اس کی میں وجہ بتاتا ہوں. اس کی وجہ میں یہ بتا رہا ہوں کہ اللہ نہ کرے یہ جو تھریٹ الرٹس جاری ہو رہی ہیں. دیکھیں، ہم نے یہاں پر اسی طرح سے مذاق اڑتے دیکھا ہے ماضی میں مختلف بڑی شخصیات کا، اور اس کے بعد جب سانحہ پیش آیا ہے تو اس کے بعد سمجھ نہیں آیا کہ کیا ہو. اور اس وقت اتنی تلخی میں نے کم سے کم نہیں دیکھی پاکستان کی سیاست میں، یا تصور بھی نہیں کیا. اس وقت اب مسئلہ یہ ہے سارا کہ اگر کوئی بات ہوتی ہے تو وہ لیک ہو جاتی ہے، وہ اس کی خبر آ جاتی ہے باہر، یا اس کی کوئی آڈیو آ جاتی ہے، یا وہ خراب ہو جاتی ہے، یا تو یہ اس کے نتیجے میں عدم اعتماد بڑھ چکا ہے ایک دوسرے کے اوپر. لیکن آخر میں تو بات چیت ہی ہونی ہے. سوال یہ کہ جس طرح سے کل پریس کانفرنس ہوئی ہے اور جس طرح سے آج عمران خان صاحب نے اس کا پھر تھوڑا سا جواب بھی دیا ہے جب اپنی تقریر میں، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہاں سے ابھی بھی بات چیت ہو سکتی ہے؟ یہ پوائنٹ آف نو ریٹرن نہیں ہے؟ کیونکہ اس سے پہلے ہم نے نہ تو کبھی ایسی پریس کانفرنس دیکھی ہے کہ کسی پولیٹیکل لیڈر کے اوپر اس طرح سے آ کے چارج شیٹ ہو، اور نہ ہی کبھی ہم نے اس طرح کے عمران خان صاحب کے جو تقریر تھی ان کا لب و لہجہ جو تھا ان کے بارے میں ایسا ہم نے دیکھا. تو یہ پوائنٹ آف نو ریٹرن نہیں ہے یا ابھی بھی آپ کو بات چیت کی امید ہے؟ سمینہ دیکھیں، بات یہ ہے کہ بہت سے معاملات سامنے ہوتے ہیں اور بہت سے معاملات جو ہیں وہ پس پردہ ہوتے ہیں ہمیشہ. میرا اگر یہاں پہ عمران یعقوب صاحب سے کوئی معاملہ یا بھٹی صاحب کے ساتھ کوئی معاملہ، تو ہم ہو سکتا ہے کہ اسکرین پہ کچھ اور بات کر رہے ہوں، لیکن اس کے بعد بریک آئے گی تو ہم ایک دوسرے سے بات کریں گے کہ یار یہ معاملات کو اس طرح سے طے کر لیتے ہیں. مسئلہ یہ کہ وہ اگر بریک میں جو بات ہماری ہوئی ہے میری اور بھٹی صاحب کی یا میری اور عمران یعقوب صاحب کی یا طاہر صاحب کی، اس کو اگر میں یہاں پہ پبلک کر دوں تو اس کے بعد پھر نہ بھٹی صاحب مجھ سے بات کریں گے نہ عمران یعقوب صاحب مجھ سے بات کریں گے کہ یار. تو یہ معاملہ جو ہے میرا خیال ہے کہ اس کو، یہ ڈائلاگ جو چل رہا تھا، میری یہ گزارش ہوگی کہ اس کو جاری رکھا جائے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جاری رکھا جائے، اور اس کو جاری رکھا جائے جو ہے وہ تحریک انصاف کی طرف سے اور حکومت کی طرف سے، سیاستدانوں کی طرف سے. اس کی میں وجہ بتاتا ہوں. اس کی وجہ میں یہ بتا رہا ہوں کہ اللہ نہ کرے یہ جو تھریٹ الرٹس جاری ہو رہی ہیں. دیکھیں، ہم نے یہاں پر اسی طرح سے مذاق اڑتے دیکھا ہے ماضی میں مختلف بڑی شخصیات کا، اور اس کے بعد جب سانحہ پیش آیا ہے تو اس کے بعد سمجھ نہیں آیا کہ کیا ہو. اور اس وقت اتنی تلخی میں نے کم سے کم نہیں دیکھی پاکستان کی سیاست میں، یا تصور بھی نہیں کیا. اس وقت اب مسئلہ یہ ہے سارا کہ اگر کوئی بات ہوتی ہے تو وہ لیک ہو جاتی ہے، وہ اس کی خبر آ جاتی ہے باہر، یا اس کی کوئی آڈیو آ جاتی ہے، یا وہ خراب ہو جاتی ہے، یا تو یہ اس کے نتیجے میں عدم اعتماد بڑھ چکا ہے ایک دوسرے کے اوپر. لیکن آخر میں تو بات چیت ہی ہونی ہے.